हेलो फ्रॉम सिलांत्रो। आज हम बना रहे हैं जूसी चीज़ी सॉसी लोडेड फ्राइज़। जी हाँ, लोडेड फ्राइज़। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कुछ सब्जियां लेंगे। एक अदद शिमला ले लें। शिमला काटने का तरीका भी सीख लीजिए। इस तरह ऊपर नीचे से काटने के बाद ऐसे छुरी बिल्कुल गोल चला दें इसके अंदर। ये बीच का फालतू पार्ट अलग हो गया। इसके 2 टुकड़े कर लें। इसको हम लंबाई में काट लेंगे। इसको जूलियन कट कहते हैं। जूलियन काटने के बाद इसको हम छोटा छोटा चॉप कर लेंगे स्क्वायर्स में, बारीक बारीक। लोडेड फ्राइज़ में मुख्तलिफ सब्ज़ियाँ डाल सकते हैं, सीजनल सब्ज़ियाँ। मैंने शिमला ली है। एक गाजर ले लें। गाजर को छीलने के बाद इसके टुकड़े कर लें 2-2 इंच के। उसको इस तरह लंबाई में काट लें। लंबाई में काटने के बाद इस तरीके से चॉप कर लें बाइट साइज पीसेस में। इसको पिको डी गाले भी कहते हैं टेक्निकल वर्ड में। हरी प्याज ले लें। हरी प्याज के पत्ते भी काट लें और वाइट पार्ट भी काट लें। 2-3 आलू अपनी ज़रूरत के मुताबिक। आलू छील के पहले इस तरह स्लाइस करें, मोटे मोटे थिक स्लाइस होने चाहिए। स्लाइस करने के बाद इनको लंबाई में काट लें। कोशिश करें एक जैसे काटें ताकि पकें तो एक जैसे पकें। मैं इनको क्यूब्स में काट रहा हूँ। आप किसी लंबाई में भी काट सकते हैं, क्यूब्स में भी काट सकते हैं। ये देखिए, इस तरह क्यूब्स में काट लें। तमाम आलू काटने के बाद उनको एक दफ़ा धो लें। एक बड़ा पैन ले लें। इसको आलूओं को हम डीप फ्राई करेंगे। तेल मीडियम गरम करने के बाद उसमें आलू डाल दें। आलूओं को हम 2 दफ़ा फ्राई करेंगे ताकि वो बाहर से क्रिस्प और अंदर से नरम हो जाए। थोड़ी थोड़ी देर बाद चलाते रहें ताकि आलू इवनली कुक हो जाएं, हर तरफ से, नीचे चिपके नहीं। तकरीबन 5 से 7 मिनट मीडियम फ्लेम पे पकाने के बाद इनको आप निकाल लें। ये अब हाफ कुक हो चुके हैं। इनको ड्रेन आउट करने के बाद निकाल लें। तेल उसके बाद तेज़ गरम करें। आग फुल फ्लेम पे रखें और आलूओं को दोबारा जो है ऑयल में डाल दें। ये देखिए, फुल फ्लेम पे था, तेल ज़्यादा गरम है। इस वक्त भी बस ये 5-6 मिनट लेगा। इसको भी वक्फे से चलाते रहें ताकि आलू इवनली कुक हों, आपस में जुड़े ना। ये देखिए इस तरह। ये आलू तैयार हो गए हैं, बिल्कुल बाहर से गोल्डन ब्राउन, अंदर से सॉफ्ट। इनको आप तेल से निकाल लें, ड्रेन आउट कर लें अच्छी तरह। किसी पेपर टॉवल पे रख दें ताकि एक्सेस ऑयल निकल जाए। अब हम बनाएंगे इसके लिए वाइट सॉस बनाने के लिए सबसे पहले हम बनाएंगे रू जो है वो एक थिकनिंग एजेंट है जो सॉस में डलेगा। के लिए हमने 1 चमचा मैदा, सिंपल मैदा लिया है। 1 ही चमचा हमने मक्खन लिया है। घी भी ले सकते हैं, कोई भी फैट ले लें। दोनों की क्वांटिटी बराबर होनी चाहिए, यानी कि मैदे की और फैट की, यानी कि मक्खन या घी की। इसको हम बिल्कुल लाइट टू मीडियम आग पे हल्का हल्का भून लेंगे। रू 3 तरह के होते हैं, वाइट, ब्लॉन्ड और ब्राउन। हम इसको ब्लॉन्ड रू बना रहे हैं। रू असल में थिकनिंग एजेंट होता है जो हमारी सॉस को थिक करेगा और इसकी एक बेस बनाएगा सॉस की। जब ये पक जाए तो इसमें दूध डालें। दूध की क्वांटिटी तकरीबन 1.5 कप है। आप जितनी सॉस बनाना चाहें उस हिसाब से दूध ले लें।
دودھ ٹھنڈا ہونا چاہیے ورنہ لمپس بن جائیں گے. آپ کا روح گرم ہو اور دودھ ٹھنڈا یا دودھ گرم ہو اور روح ٹھنڈا. تو دودھ تھوڑا تھوڑا کر کے ڈالیں جیسے میں ڈال رہا ہوں. پہلے ڈالا, اس کو اچھی طرح مکس کیا, تھک پیسٹ بن گیا یہ دیکھیں اس طرح. پھر ڈالا تھوڑا یہ دودھ, یہ دیکھیں اس طرح. پھر اس کو اچھی طرح اسپیچولا سے مکس کیا. بالکل یہ سوس کی دیکھیں کنسسٹنسی بن گئی ہے. اس میں سیزننگ کر لیں گے. کالی مرچ ڈال دی ہے, نمک ڈال دیا ہے اپنے ٹیسٹ کے مطابق. اس کو مکس کر لیں گے, اچھی طرح مکس کر لیں. یہ دیکھیں کیسی سوس کی تھک کنسسٹنسی بن گئی ہے. اس میں اب ہم ڈالیں گے چیز آپ گریٹ کر کے بھی ڈال سکتے ہیں. میرے پاس چیز سلائسز رکھے ہوئے تھے تو میں نے چیز سلائسز ڈالے ہیں. 3 عدد چیز سلائسز اس میں نے ڈال دیے ہیں. اس کو بھی اچھی طرح مکس کر لیں. چیز اس میں جا کے میلٹ ہو جائے گی بالکل, اور یہ چیزی سی سوس بن جائے گی. میں نے تھوڑا ہلکی سی کک لانے کے لیے اس میں ریڈ چلی فلیکس ڈالے ہیں تاکہ تھوڑا سا مزہ آئے ذرا چلی کا. اس کو ڈالنے کے بعد بھی اچھی طرح مکس کر لیں. آپ اس میں وائٹ پیپر بھی ڈال سکتے ہیں. یہ دیکھیے کیسی کریمی تھک سوس بن گئی ہے. اچھا, ہمارے فرائز جو تیار تھے ان کو ایک بول میں ڈال دیں. ہم نے جو ویجیٹیبل کاٹی ہوئی تھی وہ ڈال دیں. سالٹ ڈال دیں, بلیک پیپر ڈال دیں, تھوڑی ریڈ چلی ڈالی ہے میں نے, وائٹ پیپر بھی ڈال سکتے ہیں. یہ پیپریکا, اسموک پیپریکا ڈالا ہے تھوڑا اسموکی ٹیسٹ کے لیے. آپ اس میں اپنے حساب سے فلیورز ڈال سکتے ہیں, چکن پاؤڈر وغیرہ, باربیکیو فلیور, جو آپ کو فلیور پسند ہو. اس کو اچھی طرح مکس کر لیں اور یہ ہم اپنی سوس اس میں تقریباً جتنی ہم نے بنائی ہے اس کی آدھی ہم اس میں اس وقت ڈال دیں گے. اس کو اچھی طرح مکس کر لیں تاکہ سوس تمام جو فرائز ہیں ہمارے اس میں چلی جائے. ایک سرونگ باؤل لے لیں, اس میں ہم فرائز ڈال دیں گے. یہ دیکھیے اس طرح. اس کے اوپر ہم جو باقی سوس ہماری آدھی بچی ہوئی تھی وہ ڈال دیں گے. جو ہماری ویجیز تھوڑی سی بچی ہوئی تھی وہ اوپر سے ڈال دیں گے گارنش کے لیے. اس میں ہم ڈالیں گے مایونیز, کیونکہ یہ لوڈڈ فرائز ہیں, فل سوسی ہوں گے, تو اس میں جتنی سوس ڈالیں اتنا اچھا ہے. میں نے مایونیز ڈالی ہے. کیچپ ڈال دیں اوپر سے, مسٹرڈ پیسٹ ڈال سکتے ہیں, باربیکیو سوس ڈال سکتے ہیں, کوئی اور سوس ڈال سکتے ہیں. یہ لیجیے جی, ہمارے جوسی, کریمی, چیزی, لوڈڈ فرائز تیار ہیں. خوب کھائیں اور انجوائے کریں.